मुस्लिम लीग नून का टेम्पल रोड पर हुकूमत के खिलाफ पावर शो। नून लीगी रहनुमाओं और कारकुनान की बड़ी तादाद जमा हुई। ख्वाजा साद रफीक, सरदार अयाज सादिक, राना मशहूद, परवेज मलिक, अली परवेज मलिक, ख्वाजा इमरान नज़ीर, सैफुल मुलूक खोखर, मुश्तबा शुजाउर रहमान समेत दीगर रहनुमा कारकुनों के हमराह काफिलों की सूरत में पहुंचे। शाइस्ता परवेज मलिक, चौधरी शहबाज अहमद, बाऊ अख्तर अली, शेख रोहेल असगर, राना मुबशर इकबाल, मलिक रियाज, गजाली सलीम बट, महर इश्तियाक अहमद, सुहेल शौकत बट और दीगर की भी कारकुनों के हमराह शिरकत। पुलिस की जानिब से सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए। 1100 अफसरान और एहलकार सिक्योरिटी ड्यूटी पर मामूर रहे। जलसागाह का रास्ता रुकावटें खड़ी करके बंद किया गया, जबकि ट्रैफिक मुतबादल रास्तों से चलाई गई। नून लीगी रहनुमाओं का टेम्पल रोड पर जलसे से खिताब। ख्वाजा साद रफीक बोले, पाकिस्तान की मईशत का बेड़ा गर्क कर दिया गया। नए पाकिस्तान में माओ बहनों की असमतें महफूज नहीं। जेलें और मुकदमे नून लीग का रास्ता नहीं रोक सकती। सहाफत पर पाबंदियां खत्म की जाएं। राना सनाउल्लाह ने कहा, हुकूमत ने अपोजिशन से इंतकाम लेने के अलावा कुछ नहीं किया। कठपुतली वजीर आजम का जाना ठहर चुका। मजीद कहा, शहबाज शरीफ ने दिन रात पंजाब के अवाम की खिदमत की। आज शहबाज शरीफ पर बेबुनियाद इल्जामात लगाए जा रहे हैं। सरदार अयाज सादिक ने कहा, चीनी आटा अद्वियात की चोरी में हुक्मरान मुलविस हैं। अवाम जानते हैं कि मसले कश्मीर पर हुकूमत ने क्या किया। परवेज मलिक बोले, लाहौर हमेशा नून लीग का गढ़ साबित हुआ। जो लोग कहते हैं नवाज शरीफ का वोट नहीं, वो जलसा देख लें। साद रफीक के खिताब से पहले हलचल। ट्रक पर बनाया गया स्टेज टूट गया। नून लीगी रहनुमा गिरते गिरते बाल बाल बचे। स्टेज लीगी रहनुमाओं के रश के बायस टूटा। स्टेज पर ख्वाजा इमरान नज़ीर, ख्वाजा साद रफीक, राना मशहूद और दीगर मौजूद थे। शेख रशीद के बाद शहबाज गिल और फयाजुल हसन चौहान की तोपों का रुख भी लीगी क़यादत की जानिब। वज़ीर आज़म के मौक़िफ़ ख़ुसूसी बोले, नवाज शरीफ से सियासी खतरा नहीं। साबिक़ वज़ीर आज़म की बातों से मुस्तक़बिल में मुल्क को नुकसान पहुँच सकता है। नवाज शरीफ भारत की ज़बान बोलते हैं। नून लीग साजिशी जमात बन चुकी है। 90 शाहराह पर सूबाई वज़ीर इत्तलात की भी घनगरज। प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, एटमी धमाकों का क्रेडिट नवाज शरीफ को नहीं, पाक फौज को जाता है। उनकी तकरीर के असरात पार्टी भुगत रही है और साबिक़ वज़ीर आज़म अपना गुस्सा इदारों पर निकाल रहे हैं। सूबाई वज़ीर का नवाज शरीफ पर हल्फ से गद्दारी का इल्जाम। आइंदा जनरल इलेक्शन जीतने का भी दावा। बोले, इमरान खान को सिलेक्टेड कहने वाले खुद मुस्तरद शुदा लोग हैं। सिर्फ खातून होने का एहतराम कर रहा हूं, वरना ऐसी खबरें बाहर निकाल सकता हूं कि सियासी जल्जला आ जाए। वज़ीर रेलवे शेख रशीद की मरियम नवाज को वार्निंग। लीगी खातून रहनुमा पर किरदार कशी का इल्जाम। लीगी क़यादत पर लफ्जी गोलाबारी। मरियम नवाज से 30 सवालात के जवाबात की डिमांड। रेलवे हेडक्वार्टर प्रेस कॉन्फ्रेंस में विफाकी वजीर बोले, मरियम बताएं वो 1 साल तक क्यों खामोश रहीं। विफाकी वजीर ने कहा, हल्फिया कहता हूं, ये बारगेन कर रहे थे। नैब के 38 में से 34 कवानीन को तब्दील करवाना चाहते थे। नैब की ख्वाजा साद रफीक के खिलाफ सबूत न मिलने पर रेलवे लीज इंक्वायरी बंद करने की सिफारिश। नैब रीजनल बोर्ड ने साद रफीक पर मनपसंद अफराद को नवाजने का इल्जाम मुस्तरद कर दिया। इंक्वायरी बंद करने की सिफारिश चेयरमैन नैब को इरसाल। साबिक़ वज़ीर रेलवे के खिलाफ मनपसंद अफराद को रेलवे अराजी 33 साल की गैर कानूनी लीज पर देने के इल्जाम पर इंक्वायरी शुरू की गई थी। किफायत शारी प्रोग्राम या बुज़दार सरकार के दावों की पोटली। वज़ीर आला पंजाब की फजाओं में उड़ान सूबाई खजाने पर बोझ बन गई। सीएम के हेलीकॉप्टर की जरूरी मुरम्मत के लिए वीआईपी फ्लाइट सेक्शन एक बार फिर भारी फंड्स की डिमांड। 2 करोड़ 35 लाख के लिए महकमा खजाना से रुजू। इससे कबल भी हेलीकॉप्टर की मुरम्मत के लिए 3.5 करोड़ से ज्यादा के अखराजात किए जा चुके हैं। नाकिस प्लानिंग और स्कैंडल्स की भरमार चीनी बहरान का सबब बन गई। फी किलो कीमत 100 रुपए होने के बावजूद हुकूमत डिमांड पूरी करने में नाकाम। महकमा खुराक का किल्लत के फौरी खात्मे और कीमतों पर कंट्रोल के लिए 3 लाख टन चीनी इम्पोर्ट करने का फैसला। समरी मंजूरी के लिए काबीना कमेटी को इरसाल। लाहौर के अतराफ रिंग रोड की तकमील का मंसूबा। बुज़दार सरकार की नाकिस प्लानिंग की नजर होने का खदशा। वज़ीर आज़म की मौजूदगी में इंतजामिया और LLC के दरमियान होने वाला मुआहिदा 3 माह की डेडलाइन गुजरने पर कॉन्ट्रैक्टर के रहमो करम पर 8 किलोमीटर रूट के तामीराती मंसूबे SL3 के लिए 4,500 किनाल अराजी हासिल की जा सकी। न ही कानूनी पेचीदगियों का खात्मा मुमकिन हो सका।
LDA کا مختلف ہاؤسنگ سوسائٹیز میں آپریشن، نواب ٹاؤن میں سڑک پر لگایا جنگلہ مسمار، ویلنشیا ٹاؤن، IEP ٹاؤن اور GCP سوسائٹی کے غیر قانونی تعمیر کیے گئے دفتر سیل، عملے نے نشیمن اقبال فیز 2 کی غیر قانونی ایکسٹینشن، IEP ٹاؤن میں پارک سائٹ پر کل اور TIP سوسائٹی میں پبلک بلڈنگ پر بنی دکان بھی مسمار کر دی۔ میو اسپتال پر نجکاری قانون کا اطلاق حکومت کے لیے چیلنج، MTI ایکٹ کے نفاذ کے لیے پہلے کنگ ایڈورڈ میڈیکل کالج کی بحالی ناگزیر، حکومت نے کنگ ایڈورڈ یونیورسٹی کو بحال کرنے کے لیے ایکٹ میں ترمیم کی تیاریاں کر لیں، وزیر قانون کی سربراہی میں جلد کنگ ایڈورڈ یونیورسٹی ایکٹ کے ترمیمی مسودہ قانون کو حتمی شکل دی جائے گی۔ سرکاری ہاسپٹلز میں عدم توجہی کے سبب سہولیات کا فقدان، گنگا رام ہاسپٹل میں MRI مشین خراب ہونے سے شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا، ٹیسٹوں کے لیے آنے والے مریض مایوس واپس۔ نواز شریف کو سزا سنانے والے برطرف جج ارشد ملک نے ویڈیو اسکینڈل کیس میں عہدے سے ہٹانے کا اقدام لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا۔ ارشد ملک کا دائر اپیل میں برخاستگی کا فیصلہ کالعدم قرار دینے کی استدعا، ارشد ملک نے جرائم پیشہ گروہ میں شمولیت کا الزام مسترد کر دیا۔ اینٹی نارکوٹکس کورٹ میں رانا ثناء اللہ کے خلاف منشیات کیس کی سماعت، مسلم لیگ نون کے رہنما کیس میں نامزد ساتھیوں سمیت عدالت پیش، کیس کی سماعت 31 اکتوبر تک ملتوی۔ احتساب عدالت میں غیر قانونی بھرتیوں کے کیس کی سماعت، متروکہ وقف کے املاک کے سابق چیئرمین آصف ہاشمی پیش، عدالت نے درخواست بریت پر دلائل طلب کرتے ہوئے سماعت 30 اکتوبر تک ملتوی کر دی۔ الیکشن کمیشن میں انتخابی فہرستوں کی نظر ثانی کا کام مکمل، ملک بھر میں ووٹرز کی تعداد 11,57,48,753 ہو گئی۔ پنجاب میں مرد رائے دہندگان 3,63,71,326، خواتین ووٹرز 2,98,62,932 اور خواجہ سرا 1,886 ووٹرز ہیں۔ ماضی کے حکمرانوں نے کمزور طبقے کو نظر انداز کیا، سابق حکمران صرف نمائشی منصوبوں پر کام کرتے رہے، وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کی MD بیت المال اون عباس سے گفتگو، بولے معاشی لحاظ سے طبقات کی فلاح ہمارا فرض ہے، کم وسائل یافتہ افراد کو جلد ترقی کے دھارے میں لایا جائے گا، پنجاب حکومت نے پناہگاہوں کا دائرہ کار وسیع اور مزید لنگر خانوں کے قیام پر کام شروع کیا۔ نواز شریف نے دشمن کا بیانیہ پیش کر کے پاکستان کو غیر مستحکم کرنے کی کوشش کی، لندن فلیٹس میں بچوں کے ساتھ بیٹھ کر نواز شریف پاکستانی قوم سے قربانی مانگ رہے ہیں۔ وفاقی وزیر تعلیم شفقت محمود کی میڈیا سے گفتگو، بولے پاکستان کے تمام ادارے متحد ہیں، حکومت کو کوئی خطرہ نہیں، اپوزیشن جماعتوں کو عوام کی حمایت حاصل نہیں، یہ جلد سے جلوس کر کے دیکھ لیں۔ وزیر ریلوے شیخ رشید کی زیر صدارت اہم اجلاس، جعفر ایکسپریس میں آگ لگنے کی تحقیقات 15 دن میں مکمل کرنے کی ہدایت، 20 اکتوبر سے میاں والی ایکسپریس بحال، شالیمار اور بدر ایکسپریس کو نجی شعبے کے حوالے کرنے کا فیصلہ کیا۔ لاہور چیمبر کے نومنتخب عہدیداران سے کاروباری وفود کی ملاقاتوں کا سلسلہ جاری، لاہور چیمبر کے نومنتخب ایگزیکٹو کمیٹی ممبر ریاض ملک، فاؤنڈر چیئرمین فیروزپور روڈ انڈسٹریل ویلفیئر آرگنائزیشن میاں عبدالرزاق کے ہمراہ لاہور چیمبر پہنچے۔ نومنتخب عہدیداران نے مہمانوں کا شاندار استقبال کیا، جبکہ نومنتخب صدر میاں طارق مصباح کی زیر صدارت ایگزیکٹو کمیٹی ممبران کا پہلا اجلاس، سینئر نائب صدر ناصر حمید خان، نائب صدر طاہر منظور چودھری سمیت دیگر ممبران نے شرکت کی۔ داتا دربار میں سروزہ عالمی کانفرنس کا دوسرا روز، معروف صحافی سہیل وڑائچ، سلمان غنی، ارشاد عارف اور دیگر کی داتا دربار حاضری، حضرت داتا گنج بخش کی تعلیمات پر روشنی ڈالی، مختلف مدارس کے بچوں کے مابین تلاوت اور تقاریر کے مقابلے بھی کروائے گئے، معروف صحافیوں نے داتا دربار پر حاضری دی، پھول چڑھائے اور دعا کی۔ ہائی کورٹ بار میں محفل میلاد النبی کی بابرکت محفل کا اہتمام، تقریب میں وکلاء، عدالتی سٹاف، پولیس اہلکاروں کی شرکت، مولوی منظور حسین کے بارگاہ رسالت میں گلہائے عقیدت پیش،
महफिल में आलम इस्लाम की सरबुलंदी और मुल्क की सलामती के लिए खुसूसी दुआएं की गई। और छाती के सरतान के हवाले से आगाही वर्कशॉप का इनेकाद सर्विसेज इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेज में मुनक्किद होने वाला वर्कशॉप प्रिंसिपल प्रोफेसर महमूद अयाज की जेर सदारत मुनक्किद हुआ। तिब्बी माहिरीन की बड़ी तादाद शरीक हुई।